कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए IIEL को और करें अपने इंग्लिश का सपना साकार। डाउनलोड द ऐप नाउ। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, let's learn speaking class 5th day. And before starting this class, I wanna request you that please put out your speaking notebook and start to write every sentence which I'm going to teach now. So I request you that please repeat the sentences with me, and you should learn the correct pronunciation and correct meaning of the sentences which I'm going to teach you now. Now, I'm going to teach you 10 spoken sentences which are very important. Today in this video lecture, we will learn from sentence number 41 to sentence number 50. So dear students, let's start without wasting any time. Dear students, जैसा कि आप जानते हैं कि रोजाना हम लोग स्पीकिंग का एक क्लास लेते हैं और स्पीकिंग के क्लास में आपको डेली यूजुअल 10 सेंटेंसेस सिखाए जाते हैं, जिन सेंटेंसेस को आपको अपनी कॉपी में लिखना ज़रूरी है और फिर आइंदा कल क्लास लेने तक उसको लर्न करना भी ज़रूरी है। अगर आप सचमुच इंग्लिश का एक स्पीकर बनना चाहते हैं, सो आई रिक्वेस्ट यू डैट प्लीज़ आप इन तमाम जुमलों को याद करें और इस तर्ज पर मज़ीद बहुत सारे जुमले बोलकर मश्क करें। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, सबक को शुरू करते हैं। एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन हियर इज रिटन स्पीकिंग क्लास 5th डे। प्लीज राइट द फॉलोइंग सेंटेंसेस इनटू योर स्पीकिंग नोटबुक के नीचे दिए गए जुमलों को अपनी कॉपी में लिखिए एंड रिमेंबर देम बाय हार्ट, और उन्हें खूब अच्छी तरह हिफ्ज याद करिए। 41 नंबर का सेंटेंस है, आप क्या चाहते हैं? आप क्या चाहते हैं? इंग्लिश है व्हाट डू यू वांट। आप क्या चाहते हैं, इसकी इंग्लिश क्या है बताएं जरा जोर से। एवरी स्टूडेंट ट्राई टू स्पीक, सब लोग बोलने की कोशिश करिए कि आप क्या चाहते हैं की क्या इंग्लिश है। व्हाट डू यू वांट, यस, क्या इंग्लिश है बेटा? व्हाट डू यू वांट। आपको व्हाट डू यू वांट को 100 बार बोलना है। व्हाट डू यू वांट, व्हाट डू यू वांट, आप क्या चाहते हैं, व्हाट डू यू वांट, आप क्या चाहते हैं, व्हाट डू यू वांट, आप क्या चाहते हैं। और इस तर्ज पर और भी बहुत सारे जुमले बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं, व्हाट डू यू स्पीक, आप क्या लिखते हैं, व्हाट डू यू राइट, आप क्या पढ़ते हैं, व्हाट डू यू स्टडी, आप क्या खेलते हैं, व्हाट डू यू प्ले, आप क्या पढ़ाते हैं, व्हाट डू यू टीच, आप क्या बोलते हैं, व्हाट डू यू स्पीक। इस तरीके से अगर आप बोलने की ट्रेनिंग लेंगे और इस तरह आप बोलने की मशक करेंगे तो वो दिन दूर नहीं कि बहुत जल्द आप बेहतरीन स्पीकर बनेंगे। और ये स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सेंटेंस है आप क्या करते हैं। ये बिल्कुल आप क्या चाहते हैं के तर्ज पर ही है। व्हाट डू यू डू, आप क्या करते हैं। आप इस जैसे मजीद जुमले बोल सकते हैं। आप क्या लिखते हैं, व्हाट डू यू राइट, आप क्या पढ़ते हैं, व्हाट डू यू स्टडी, आप क्या सीखते हैं, व्हाट डू यू लर्न। और डियर स्टूडेंट्स, आपको किस चीज की जरूरत है। अगला सेंटेंस है आपको किस चीज की जरूरत है, व्हाट डू यू नीड, आपको किस चीज की जरूरत है, व्हाट डू यू नीड। बहुत प्यारा जुमला है डियर स्टूडेंट्स, इसे खूब लर्न करें, ठीक है, इसे कॉपी में लिखें और खूब लर्न करें। तो नेक्स्ट सेंटेंस है तुम्हारा क्या मतलब है। जब कभी भी आपका मुखातब आपसे कोई नामुनासिब कलिमात कहे और आप उसे ये पूछना चाहते हैं भाई साहब आपको इससे क्या मतलब है, व्हाट डू यू मीन। अगर आप अपने मुखातब से ये पूछना चाहते हैं कि भाई साहब आप क्या बनना चाहते हैं, व्हाट डू यू वांट टू बी। बहुत प्यारा जुमला है। हम बच्चों से पूछते हैं बेटा व्हाट डू यू वांट टू बी, तुम क्या बनना चाहते हो। कभी आप अपने भाई से, अपने बच्चों से बोलें बेटा आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो, तो उस वक्त इसी जुमले को प्रयोग करिएगा, व्हाट डू यू वांट टू बी। आप क्या बनना चाहते हैं, व्हाट डू यू वांट टू बी। और डियर स्टूडेंट्स, तुम किससे मिलना चाहते हो, होम डू यू वांट टू मीट। क्या मैं अंदर आ सकता हूं, मे आई कम इन सर। ये बहुत प्यारा जुमला है। जब कभी भी आपको अपने मुखातब से किसी काम को करने या न करने की इजाजत लेनी हो, तब इसी तर्ज पर आप बहुत से जुमले बोल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ, मे आई सिट हियर। क्या मैं आपसे बात कर सकता हूँ, मे आई टॉक टू यू। क्या मैं आपसे एक सवाल कर सकता हूँ, मे आई आस्क यू अ क्वेश्चन। क्या मैं आपके साथ हो सकता हूँ, मे आई अकम्पनी यू। क्या मैं अब जा सकता हूँ, मे आई गो सर।
کیا میں آپ کا کلاس جوائن کر سکتا ہوں؟ may I join your class؟ کیا میں آپ کا پین لے سکتا ہوں؟ may I take your pen؟ کیا میں آپ کا پین ادھار لے سکتا ہوں؟ عاریتاً لے سکتا ہوں؟ may I borrow your pen please؟ اور ڈیئر اسٹوڈنٹس 48 نمبر کا سینٹنس ہے، کیا میں آپ سے ایک سوال پوچھ سکتا ہوں؟ may I ask you a question؟ اور 49 نمبر کے سینٹنس ہے، کیا میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں؟ may I help you؟ کیا میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں؟ may I help you؟ کیا میں آپ کی کلاس جوائن کر سکتا ہوں؟ may I join your class؟ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ جتنے بھی جملے may I کے ذریعے سے دیے گئے ہیں، یہ سارے جملے اجازت کے لیے ہوتے ہیں۔ جب کبھی بھی آپ اپنے مخاطب سے کسی بھی طرح کے کام کو کرنے یا نہ کرنے کی اجازت لینا چاہتے ہیں تو سب سے عمدہ طریقہ ہے کہ لفظ میں کو آپ آئی پر مقدم کریں اور ورب کے فرسٹ فارم کے ساتھ کسی کام کو کرنے یا نہ کرنے کی اجازت لیں۔ اس طرز پر آپ کو اور بھی بہت سارے جملے بولنے چاہیے اور بول کر کے خوب مشق کرنی چاہیے۔ مثلاً، کیا میں آپ سے بات کر سکتا ہوں؟ چلیے جلدی سے فٹافٹ اس کی انگلش بنائیے، کیسے ہوگا؟ may I talk to you؟ yes very good، may I talk to you؟ یہ بہت پرفیکٹ سینٹنس ہے۔ کچھ اسی طرز پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ کیا میں آپ کا قلم لے سکتا ہوں؟ may I take your pen؟ کیا میں آپ کے ساتھ ہو سکتا ہوں؟ may I accompany you؟ کیا میں آپ کا موبائل تھوڑی دیر کے لیے استعمال کر سکتا ہوں؟ may I use your mobile please for some time؟ کیا میں یہاں بیٹھ سکتا ہوں؟ may I sit here؟ So dear students, practice makes a man perfect. Nobody perfect in this world. اس دنیا میں کوئی بھی اپنی ماں کے پیٹ سے مہان بن کر نہیں آیا ہے۔ تصور کیجئے کہ جس دن آپ ایک بائک سیکھتے ہیں اور بائک چلانے کی پریکٹس نہیں کرتے ہیں اور آپ ہائی وے پر نکل جاتے ہیں تو ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا نہیں ہو جاتا ہے؟ So dear students, آپ جب بائک سیکھ لیتے ہیں تو اس بائک کو چلانے کی خوب پریکٹس کرتے ہیں۔ آپ صحرا میں، خالی جگہوں میں جا کر خوب بائک چلانے کی پریکٹس کرتے ہیں۔ اسی طرح جب آپ اس کلاس سے کچھ جملے سیکھیں ہیں تو آؤٹ آف کلاس ٹائم جب آپ اس ویڈیو کو نہ دیکھ رہے ہوں اس وقت آپ اس طرز پر اور بھی بہت سارے جملے بولیے اور بولنے کی مشق کریے۔ یہ اسٹوڈنٹس، ان تمام سینٹنسز کو اخیر میں ایک مرتبہ جلدی سے پھر سے پڑھ رہا ہوں تاکہ یہ جملے آپ کے ذہنوں میں مستحضر ہو جائیں اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کلاس کو ختم کروں گا۔ تو چلیے ایک مرتبہ اخیر میں پڑھ کر دیکھتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ What do you want؟ آپ کیا کرتے ہیں؟ What do you do؟ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ What do you need؟ تمہارا کیا مطلب ہے؟ What do you mean؟ آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ What do you want to be؟ تم کس سے ملنا چاہتے ہو؟ Whom do you want to meet؟ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ May I come in؟ کیا میں آپ سے ایک سوال پوچھ سکتا ہوں؟ May I ask you a question؟ کیا میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں؟ May I help you؟ کیا میں آپ کی کلاس جوائن کر سکتا ہوں؟ May I join your class؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ جو ویڈیو لیکچر آپ دیکھ رہے ہیں یہ دراصل میرے انگلش اسپیکنگ پلس انگریزی ڈپلومہ کورس کی ہے۔ اس جیسے سینکڑوں ویڈیوز کا ذخیرہ پانے کے لیے اور ABCD سے لے کر اخبار بینی کی حد تک انگریزی سیکھنے کے لیے آپ ابھی میرا IIL موبائل اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں اور معمولی سی قیمت پر کورس پرچیز کر کے پڑھائی کرنا شروع کریں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ میری یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو برابر ملتا رہے۔ اور اگر آپ میری یہ ویڈیو IIL موبائل اپلیکیشن پر دیکھ رہے ہیں سو آپ سے درخواست ہے کہ آپ ایپ کے لنک کو اپنے تمام دوستوں تک ضرور شیئر کریں اور انہیں ایپ سے بالترتیب کلاس لینے کے لیے موٹیویٹ بھی کریں۔ اور اگر آپ اس ویڈیو کو میرے فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو پلیز آپ پیج کو ضرور فالو کریں اور لگے رہیے خورشید سر کے ساتھ اور انجوائے کیجئے انگلش لینگویج کی اور اپنی انگلش کو گھر بیٹھے بہتر کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے رہیے۔ ملتے ہیں ہم پھر کسی نئے ویڈیو لیکچر میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔